अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ारा शफ़ी। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब, पाकिस्तान टीम की T20 वर्ल्ड कप में नाक़िस परफॉर्मेंस के बाद अब तब्दीली का आगाज़ हो चुका है सिलेक्शन टीम से, और अभी एक नया फार्मूला भी तय पा गया है। सिलेक्शन कमेटी का क्राइटेरिया क्या होगा, इसमें कौन कौन शामिल होगा, ये सब डिटेल्स भी आज ही की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। तो असद शफीक हों और मोहम्मद यूनिस हों, इसके अलावा जनाब जेसन लिस्पी हों और गैरी क्रिस्टन हो, ये तो बरकरार रहेंगे ही। और जिस भी टीम का कोई मैच चल रहा होगा तो उस टीम का जो कैप्टन होगा, आइदर वो रेड बॉल हो या फिर वाइट बॉल हो, उस कैप्टन को भी सिलेक्शन कमेटी में रखा जाएगा। जहाँ तक बात वहाब रियाज की है, तो उन्होंने शदीद कंसर्न्स का इजहार किया है और सोशल मीडिया का सहारा लिया है। उन्होंने अपने रद्द-ए-अमल का इजहार करने के लिए और बताया है कि उन्हें जिस तरह से सैक किया गया, ये उनके साथ थोड़ी ज़्यादती हुई है। और वो ये कह रहे हैं कि मैं किसी ब्लेम गेम का हिस्सा नहीं बनना चाहता हूँ और ना ही मैं कुर्बानी का बकरा बनूंगा। उन्होंने कुछ सवालात भी उठाए हैं और कहा है कि ये कैसे मुमकिन है कि 7 रुकनी सिलेक्शन कमेटी में सिर्फ मेरी चल रही थी और जो बाकी लोग थे उनका कोई अमल दखल नहीं था। तो वहाब की जानिब से बड़ी क्लियर इंडिकेशन दी गई है। उन्होंने कहा कि मैंने खुलूस नियत के साथ जो भी मुझे टास्क मिला उससे अंजाम दिया है। इस 7 रुकनी कमेटी का मैं हिस्सा था, इस पर मुझे फ़ख्र है और मेरे लिए भी ये बड़ी एजाज़ की बात है। वाज़ेह रहे कि शाहीन शाह अफरीदी ने डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की और इसी वजह से अब्दुल रज़ाक और उनके हमरा वहाब रियाज को सिलेक्शन कमेटी से सैक कर दिया गया था, जिसकी बाकायदा कंफर्मेशन भी गुज़िश्ता रोज़ PCB की जानिब से दी गई थी। लेकिन यहाँ पर सवाल यही उठता है कि 7 रुकनी ये कमेटी थी, तो क्या किसी एक पर सारी जिम्मेदारी डाल देना या उससे ही उस पर सारा मलबा डाल देना, क्या ये दुरुस्त है या नहीं है? भला ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि 7 रुकनी कमेटी थी लेकिन सारा का सारा जो कंडक्ट था वो सिर्फ वहाब का था, क्योंकि उनसे मुतालिक ये ज़रूर बताया गया है कि वहाब रियाज उन प्लेयर्स को खिलाने पे बज़िद रहे जिन्होंने परफॉर्मेंस का पी भी करके नहीं दिखाया है, वो बिल्कुल भी नहीं चले हैं। और आपको याद होगा कि शाहिदा अफरीदी का भी जो स्टेटमेंट है इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, और वो इस वक्त लेजेंड लीग्स खेल रहे हैं। और जब उनसे कुछ सवालात हुए, एक मुख्तसर सा उन्होंने इंटरव्यू दिया जो कि काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हुआ है। बाबर की कैप्टनसी से मुतालिक भी उन्होंने ढके छुपे अल्फाज में ये कहा कि बाबर को जीतने चांसेस मिल चुके हैं। 3 से 4 वर्ल्ड कप्स वो खेल चुके हैं, इसके अलावा एशिया कप्स भी 3 से 4 खेल चुके हैं, और इतने चांसेस तो किसी भी कैप्टन को नहीं मिलते हैं जितने बाबर को मिल गए हैं। उन्होंने अपना भी हवाला दिया, मिसबा का भी हवाला दिया, यूनुस खान का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि बहैसियत कैप्टन अगर हम कोई सीरीज़ हार जाते थे या वर्ल्ड कप में हमारी बुरी परफॉर्मेंस होती थी और हम क्वालिफाई नहीं कर पाते थे सेमीज़ में या फाइनल नहीं खेल पाते थे, तो जो सारा मलबा होता था उसे कप्तान पर ही डाला जाता था और कप्तान पर ये छुरी चलाई जाती थी। तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर आप किसी को भी कैप्टन बना रहे हैं तो उसे एक लॉन्ग टाइम के लिए कैप्टन बनाएं और 1 या 2 सीरीज़ में नाकामी के बाद उसे फिर हटाएं नहीं। जहाँ तक वहाब रियाज और अब्दुल रज़ाक की सेट करने की बात है, तो उस पर उन्होंने कहा कि जो तब्दीली की गई है या जो सर्जरी की गई है वो उनकी समझ में नहीं आई है। तो एक तरह से देखा जाए तो शाहिद अफरीदी भी वहाब रियाज को बैक करते हुए नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पर ये भी सवाल उठता है कि आज़म खान को खिलाया गया तो डेफिनेटली उस पर भी सभी के सब मुत्तफिक होंगे। फिर आगा सलमान इस टीम में नहीं थे, अब्दुल्ला शफीक नहीं थे, उसामा मीर नहीं थे, तो इसमें भी इन तमाम लोगों का ही कंसर्न होगा, इन तमाम लोगों की इन्वॉल्वमेंट रही होगी जो कि सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा थे। खुद बाबर का भी इसमें अमल दखल रहा होगा, क्योंकि कैप्टन की भी जो रजामंदी होती है वो शामिल होती है। और बाद में ये कहा जा रहा था कि बाबर के पास जी इख्तियारात नहीं थे और वो सिर्फ और सिर्फ कैप्टन का टाइटल उनके पास था। लेकिन शाहीन शाह अफरीदी अगर इतनी ज़्यादा डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, कर्फ्यू टाइम की पाबंदी उनकी जानिब से नहीं की जा रही थी, वो किसी की सुन नहीं रहे थे या उनका जो रवैया था वो इंतहाई गैर मुनासिब था,
تو پہلے ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ کیا ہی اچھا ہوتا کہ شاہین کے خلاف اسی وقت کارروائی کی جاتی اور ایک ایگزامپل سیٹ کر دی جاتی، تو شاید ہمارے جو نتائج ہوتے ICC T20 ورلڈ کپ کے وہ اس سے مختلف ہوتے. اور یہاں پر اب ہم دیکھیں تو جو پرفارمنس رہی ہے USA کے اگینسٹ، خاص کر اس ٹیم کی، اس پہ بھی سوالات اٹھے ہیں. اور پھر جس طرح سے وہ جو 12 رنز تھے، حارث رؤف ان کا دفاع نہیں کر پائے. اب اسے بھی کنیکٹ کیا جا رہا ہے کیونکہ حارث رؤف کے اچھے ٹرمز ہیں شاہین کے ساتھ، تو مائٹ بھی کہ جان بوجھ کر ان کی جانب سے ایسی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا گیا اور 12 رنز دفاع نہیں کیے، کیونکہ لاہور قلندرز میں شاہین کی کیپٹنسی میں ہی حارث کھیل رہے ہوتے ہیں. تو یہ کچھ سوالات ہیں جو کہ سوشل میڈیا پر اب اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن یہ ایک بڑی غلطی ہے کہ اتنا بڑا ٹورنامنٹ تھا اور آپ کا جو مین پلیئر ہے اگر وہ غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہا تھا یا جان بوجھ کے اس کی پرفارمنس خراب ہو رہی تھی یا وہ خراب کر رہا تھا، تو اس کے خلاف اسی وقت ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ اسی وقت انہیں واپس بھیج دیا جاتا اور کہا جاتا کہ اس رویے کے ساتھ آپ پاکستان کو ریپرزینٹ نہیں کر سکتے ہیں؟ تو چاہے جو باقی پلیئرز تھے جو کہ لابی کا حصہ تھے یا وہ بھی ڈسپلن کی خلاف ورزی کر رہے تھے، تو ان کے لیے بھی ایگزامپل سیٹ ہو سکتی تھی. اور اگین میں کہوں گی کہ ہمارے لیے اس کے نتائج بہتر ہو سکتے تھے. اب سلیکشن کمیٹی سے تو تبدیلی کا آغاز ہو ہی چکا ہے، لیکن یہاں پر جن پلیئرز سے متعلق باتیں کی گئی ہیں، جن کے نام سامنے آئے ہیں، چاہے وہ شاہین ہوں، چاہے وہ افتخار ہوں یا چاہے پھر وہ رضوان ہو، ان کے خلاف بھی گھیرا تنگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور PCB کے ذرائع کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاہین کے خلاف اب کوئی بڑا ایکشن بھی لیا جا سکتا ہے اور ممکنہ طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ انہیں کچھ ٹائم کے لیے کرکٹ سے ہی بین کر دیا جائے. یہ تجویز بھی زیر غور ہے اور حتمی فیصلہ اس پر چیئرمین PCB محسن نقوی کی جانب سے ہی کیا جائے گا. اور آئی تھنک یہ بہت ضروری بھی ہے کہ یہاں پر کچھ بڑے فیصلے ہمیں لینے ہوں گے. صرف یہ کہہ کے کہ سزا ہوگی اور وہ صرف یہ ہوگی کہ ڈومیسٹک کرکٹ میں ان کو بھیجا جائے، یہ میرے خیال سے ناکافی ہوگا. تو یہاں پر ایک ایگزامپل سیٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ فیوچر میں اس قسم کے جو پروپیگنڈاز ہیں یا اس قسم کے جو پلیئرز کے ٹینٹرمز ہیں ان سے بچا جا سکے اور ہماری جو کرکٹ ہے اس میں بہتری لائی جا سکے. کیونکہ اگر آپ کوئی ایکشن نہیں لیں گے تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کی اتھارٹی بھی بیسکلی چیلنج ہوتی ہے اور پھر ان پلیئرز کو مزید بھی تقویت ملے گی کہ یہ اس قسم کے رویوں کو کنٹینیو رکھ سکیں. اینی ہاؤ یہ تھیں جی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس. اور رفٹ سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ بابر اور شاہین میں تب سے ہی یہ رفٹس آ گئی تھیں جب دوبارہ سے بابر کو کیپٹن بنایا گیا تھا اور شاہین کو ہٹا دیا گیا تھا. آپ کو شاہین کی وہ کرپٹک پوسٹ بھی یاد ہوگی جو انہوں نے اپنے انسٹاگرام پر بیسکلی ایک اسٹوری کے ذریعے شیئر کی تھی. اور تب سے ہی یہ سوالات اٹھ رہے تھے کہ بابر اور شاہین کے درمیان معاملات ٹھیک نہیں ہیں. اور اس کا عملی مظاہرہ ہم نے ڈیورنگ میچز بھی دیکھا ہے کہ جب شاہین شاہ وکٹ لیتے تھے تو وہ اس سے بابر کے ساتھ زیادہ تر سیلیبریٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آئے ہیں. اور اس ورلڈ کپ میں اگر ہم دیکھیں تو بابر بھی کافی بجھے نظر آئے ہیں. لیکن یہ غلطی بابر کی بھی ہے کہ اگر یہ ساری معاملات تھے تو انہیں کہہ دینا چاہیے تھا کہ میں اس طرح کی سچویشن میں، اس طرح کے سرکمسٹانسز میں اس ٹیم کی کیپٹنسی نہیں کر سکتا ہوں. تو اینی ہاؤ دیکھتے ہیں کہ اب کیا فیصلے کیے جاتے ہیں، بیکاز اب بہت ضروری ہو گیا ہے کہ ایسے پلیئرز کے خلاف ایکشن لازم و ملزوم ہو چکا ہے. اینی ہاؤ آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. ویڈیو کو لائک اور شیئر آپ نے لازمی کرنا ہے. اپنا بہت خیال رکھنا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.